औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वहुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअत फ़ी कुल्लि हौल मिन अल-अहवाल मुक़्तहमी या मुहम्मद तवज्जबिका इला रब्बिका फ़ी हाजति हाज़िही लितुक्सिली फ़शफ़ू फ़ीह। रमज़ान शरीफ के मुबारक लैल व नहार चल रहे हैं। आज हमारे यहाँ चौथा जो है रमज़ान शरीफ ख़त्म हुआ, 5वीं की तरावीह हुई है। अल्लाह ताला हमारे लिए और सारी उम्मत इस्लाम के लिए क़याम व सियाम आसान फरमाए। इसमें आमाल का अजर बढ़ जाता है, नफल की फ़र्ज़ के बराबर अजर मिलता है, फ़र्ज़ का 70 के बराबर, और हर नेकी में जो है अल्लाह पाक उसको ज़्यादती अता फरमाते अजर। इसके ऊपर बात चल रही है। नेकी का कानून जो कुरान से आया है उसको हज़रत तफसीर से बता रहे हैं। मन जा बिल हसन फलहु खैर मिन्हा, इसी में आगे चल रहे हैं। अलहासिल नेकी का कानून आम कि जिससे कोई मोमिन मखसूस वो मुस्तस्ना नहीं है, ये हुआ कि एक नेकी के बदले 10 मिलती है हर एक को। और अल्लाह इखलास अता फरमाए हमें। और बाख्तियार अक्सर के 700 तक मुज़ाफ़ होती है। अल्लाह पाक अजर को बढ़ाते 700 तक भी दे देते हैं, और 700 से आगे वग़ैरह हद तक आगे मुज़ाफ़ गैर हद तक है कि उसकी कोई हद नहीं है जितने दें। ये तो आयत से मुज़ाफ़ का गैर महदूद होना मालूम हुआ कि अल्लाह बढ़ाते हैं अजर को, जो आयत से पता चला। अब हदीस लीजिए। हदीस शरीफ में आया है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर एक शख्स एक छुआरा सदका करे तो अल्लाह ताला उसको अपने दस्ते मुबारक में लेते हैं और उसकी परवरिश फरमाते हैं। और कमा युरबी अहदकुम फलूह, यानी जैसे परवरिश फरमाते हैं ऐसे परवरिश फरमाते हैं, यानी उसको बढ़ाते हैं जैसे एक तुम्हारा अपने पछेरे को परवरिश करता है और बढ़ाता है। घोड़े के बच्चे को फलू कहते हैं, या पुरानी उर्दू पछेरे कहते हैं। पछेरे की तखसीस इसलिए फरमाई कि अरब के लोग घोड़ों को बहुत महबूब रखते थे, और वजह उसकी ये है कि ये एक जंगजू और बहादुर कौम है, और घोड़ा जंग में बड़ा काम आने वाले हैं, करार में भी और फरार में भी। अगर मैदान में कायम रहकर हर्ब मशगूल रहें तो उसमें भी घोड़े काम देने वाले हैं, और अगर मगलूब होने की हालत में भागने की ज़रूरत हो तो इस मौके पर भी घोड़े से ज़्यादा कोई जानवर काम का नहीं। और अरब में यही 2 मौके होते हैं, कभी फरार और कभी करार। और जैसे करार फिल हर्ब लड़ाई में बरकरार रहना शुजात है, इसी तरह फरार भी इंदल हाला वो एक ख़ास हालत के वक़्त जिसमें फ़रार मुनासिब शुजात शुमार होती है। इसलिए मौके से अपनी जान बचा कर निकल भागना ये भी दुरुस्ती हवास से होता है। और दुरुस्ती हवास जब ही होगी जबकि क़ल्ब ज़ईफ़ न हो, हवास जो है ना कंट्रोल में हो, आदमी दिलेर और बहादुर हो। चुनांचे अरब जहाँ अशार में करार यानी जमे रहने पर फ़ख्र करते हैं, इसी तरह फरार यानी मैदान से भागे जाने पर भी फ़ख्र व नाज़ करते हैं। इसलिए कि अरब की शायरी नहायत सादा रंग लिए हुए है,
عجب کی تکلفات وہاں نہیں. غرض گھوڑا قرار اور فرار دونوں وقت میں چونکہ کام آتے ہیں، اس لیے وہ عرب کو بہت محبوب تھا. اور ظاہر ہے کہ بچہ تو ہر شے کا پیارا معلوم ہوتا ہے، خاص کر محبوب کا بچہ تو اور بھی زیادہ محبوب ہوگا. اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جیسے تم پچھیرے کو پالا کرتے ہو، اسی طرح اللہ تعالیٰ چھوارا جو صدقہ کیے کو پرورش فرماتے ہیں. آگے فرماتے ہیں حتی یکون اعظم من احد، یعنی اس چھوارے کی اتنی تربیت فرماتے ہیں کہ احد پہاڑ سے بھی زیادہ بڑا ہو جاتا ہے. اس حدیث کے اندر اگر غور کیا جائے تو معلوم ہوگا کہ 700 کی تخصیص تحدید کے لیے نہیں، اس لیے کہ چھوارے کے برابر احد پہاڑ کے ٹکڑے کیے جائے تو 700 کیا ملین بلین اور ٹریلین حضرت اس وقت کے سنکھوں اور لاکھ کروڑ کے حساب سے جو ہوتی ہے، مہاسنکھوں سے ہی اب آج کل ملین بلین ٹریلین سے بھی، اور اس کے اوپر جتنے بھی 10 ریز ٹو دی جتنے بھی بڑھاتے جاؤ وہ نوبت پہنچے گی. اور وزن کے اعتبار سے اگر چھوارے کے برابر حصے کیے جائیں تو وہ اور بھی زیادہ ہو جائے گا. اسی کو مولانا روم سے رحمہ اللہ فرماتے ہیں نیم جان بستانن سجن جان دہد ہرچے در ہمت نباید آن دہد. ایسا بازار کہاں نصیب ہوگا کہ ایک پھول کے بدلے چمن دے دیتے ہیں. تمام چھین کے مالک بن جاؤ، یعنی اللہ تعالیٰ جان فانی لیتے ہیں اور باقی جان عنایت فرماتے ہیں. خود باید این چنی بازار را کہ بیک گلے میں خری گلزار را. اس کا پہلا حصہ یہ تھا کہ ایک پھول لے لیتے ہیں اور پورا باغ کا مالک بنا دیتے ہیں، اور ایک جان لیتے ہیں فانی اور باقی جان ہمیشہ رہنے جان عنایت فرماتے ہیں. جو کچھ وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتا وہ عطا کرتے ہیں. بڑھنا بااختیار اخلاص کے ہے کہ جس قدر اخلاص زیادہ ہوگا اسی قدر ثواب بڑھتا جائے گا. اور اسی واسطے حدیث میں آیا ہے کہ میرے صحابی اگر نص مد یعنی 8 سیر یا کلو کے حساب سے کہیں جو اللہ کی راہ میں خرچ کرے تو وہ دوسرے کے احد کے برابر سونا خرچ کرنے سے بھی بہتر ہے. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ تو ہے نہیں کہ ان کی اللہ تعالیٰ سے توبہ رشتہ داری ہے. صرف بات یہ ہے کہ ان حضرات کے اندر خلوص اور محبت اس قدر تھا کہ اوروں کے اندر اتنا نہیں. اسی واسطے ان کے صدقات و حسنات بڑھتے چلے جاتے ہیں. اور یہ کوئی عجیب بات نہیں، دنیا میں بھی ہم اس کی نظیر دیکھتے ہیں کہ ایک ہی کام ہے، ایک آدمی اس کو ضابطے کے موافق کرتا ہے اور دل سے نہیں کرتا، اس کی کچھ قدر نہیں ہوتی. اس کے ساتھ ضابطے ہی کا برتاؤ ہوتا ہے، اور ایک دوسرے شخص اس کام کو محبت سے اور دل لگا کر کرتا ہے، اس کے دل میں قدر ہوتی ہے اس آدمی کی، اور اس کے ساتھ قانونی معاملہ نہیں کیا جاتا بلکہ جی چاہتا ہے کہ اس کو نفع پہنچایا جائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک